What I'm saying is that it is our collective failure. Governments over the time, ये उनका फेलियर है और आप हम सब का आपका. देखिए मैं आपको बड़ी खुदा लगती बात करना चाहता हूँ, including myself, कि we have now been living in a regime where industry has become nothing but rental income. हम कंपटीशन को फेस करना हमें गवारा नहीं है. हमें अपना मॉडर्न टेक्नोलॉजी, मॉडर्न टेक्निक्स लाने के लिए हमें वो पैसा लगता है, वो गवारा नहीं है. हुकूमत के ताईं जो फैसिलिटेशन और जो सपोर्ट आपको चाहिए वो हुई नहीं है बिल्कुल. जो पैसा इन रिसर्च सेंटर्स को में जाना चाहिए था, जहाँ पर लेट्स से फॉर एग्जांपल शुगर केन सेस, वो शुगर केन सेस कलेक्ट होना था और उसके लिए वो देहातों में अपना उस सड़कें बननी थी, अपना फार्म टू मार्केट रोड्स और रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ताकि पर एकड़ गन्ने की पैदावार बढ़े और दूसरे जो सुक्रोज कंटेंट जो है उसमें ज़्यादा मिठास आए. और जो दूसरे आज दुनिया में जो मॉडर्न टेक्निक्स हैं कि किस तरह मोलासेस से आप आगे उसको अपने कन्वर्ट करते हैं इनटू वैल्यू एडेड प्रोडक्ट एंड देन एक्सपोर्ट देम, सब ठप बिल्कुल. सिर्फ जी अपना गन्ना लगाओ और अपना चीनी बनाओ और बेचो एंड दैट्स इट. और वो पैसा जो शुगर सेस का है वो अब कहाँ लगता है कहाँ नहीं लगता, ये दहाइयों से चला आ रहा है. और मुझे पता है कि जब मैं यहाँ पर था पंजाब का खादम, 100 अरब लगाया मैंने अपना फार्म टू मार्केट देहातों के रोड्स बनाने के लिए. वो हाई क्वालिटी रोड्स बनी, लेकिन वो बननी चाहिए थी शुगर सेस से. तो ये हैं वो, मैंने आपको 2 मिसालें दी हैं आपको एम्बैरस करने के लिए नहीं, बल्कि अपने आप को पहले एम्बैरस करने के लिए. और पूरे जितने भी जिनको अल्लाह ताला ने ये कुदरत दी है, जिनको अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है कि इस मुल्क के अंदर हम तरक्की और खुशहाली का एक दौर लेके आए, उस सब के लिए ये लम्हा फिक्रिया है. ये एक बहुत बड़ा एक चैलेंज है. और अगर आज हम नहीं समझेंगे, इट्स नाउ और नेवर. वो आप अच्छी तरह जानते हैं, मुझसे बेहतर जानते हैं कि किस तरीके से 90 की दिहाई में एक इकोनॉमिक का रिफॉर्म प्रोग्राम मियां नवाज शरीफ ने 1990 में बतौर उनकी जो इंतखाब हुआ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, फॉर द फर्स्ट टर्म में वो उन्होंने इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की, जिसमें करेंसी को भी उन्होंने उनको ओपन कर दिया, जो बास्केट ऑफ करेंसीज का खात्मा किया, एतमाद किया मायाकारों के ऊपर, बिजनेसमैन के ऊपर, कौम के ऊपर. उसके कितने जबरदस्त नताइज निकले. और मनमोहन सिंह जो जमाने में उनके फाइनेंस मिनिस्टर थे मेरे ख्याल में, उन्होंने उसको डिट्टो उसको रेप्लिकेट किया, उसको कॉपी किया कि भाई एक पाकिस्तान का जो प्रोग्राम है इसको हमने हिंदुस्तान में लेके आना है. और किया उन्होंने एग्जैक्टली. वरना उनकी जो इकोनॉमी थी वो तो हमसे भी ज्यादा बिल्कुल टोटली वाटर टाइप थी. उनकी इतनी ज्यादा उनकी कोडल फॉर्मेलिटीज होती थी और इतने आर्केक प्रोसीजर्स थे हमसे भी ज्यादा. और उनकी इंडस्ट्री बेपनाह ज्यादा वो नेशनलाइज थी. हमारी तो 71 में आग हुई तो मंगना नेहरू ने तो 50 में हर चीज नेशनलाइज कर ली थी उन्होंने. तो कहने का मकसद ये है कि हम उनसे आगे थे आज हिंदुस्तान का और हम का. तो ये है वो चैलेंज हमारे सामने. इसको हमने अपना बहुत संजीदगी के साथ, बड़ी ईमानदारी से देखें. प्रॉफिट्स कमाना आपका हक है, उससे आपको ना छीन सकता है, ना किसी को ऊपर उसको एतराज करना चाहिए. But that does not mean that the story ends with profits. Profits must then be, invested into further industrialization, further research and development, job opportunities, more efficiency, more competition, less cost of production, and become competitive. Not rely on doles and those lollipops from the government of Pakistan. तो ये आज तक होता रहा है. मैं माफी चाहता हूं, ये दिहाइयों पर मुहित है बिल्कुल बात. तो आज अगर ये IMF का ये प्रोग्राम हुआ है, इसको हमें बड़ी संजीदगी के साथ लेना होगा, उसका भरपूर फायदा उठाना होगा. 10-12 दिन पहले इसी गवर्नर हाउस में तो मैंने फाइनेंस साहब कहा कि कौम को बता दें
کہ ہم نے IMF کی پروگرام کی منظوری کے لیے یہ چیزیں ہمیں کرنی ہیں، کوئی چیز چھپائیں نہ تاکہ کل کو یہ کہیں گے لو جی یہ تو ہمیں بتایا نہیں حکومت نے اور یہ کر لیا. چنانچہ اس وقت بھی سارا بتایا انہوں نے، پریس کانفرنس میں اپنی یہ وائنڈنگ اپ اسپیچ میں بتا چکے تھے. اور پھر کل بھی میں نے ان کو وہاں پر جب میں نے صبح میٹنگ کی، میں نے ان سب کا فائنانس منسٹر کا ان کا سب کا شکریہ ادا کیا. میں نے کہا ہمیں قوم کو بتا دیں کہ بجلی کے نرخوں میں بدقسمتی سے ہمیں یہ اضافہ کرنا پڑ رہا ہے، اور وہ IMF کی ڈیمانڈ تو ہے ہی ہے، لیکن وہ جو سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ ہم کہاں لے جائیں. اب جہاں تک یہ بات ہے، دیکھیے میں آپ سے بڑے ادب سے اور انکساری سے بات کر رہا ہوں کہ لائن لاسز ہیں، کوئی شک نہیں، ٹرانسمیشن لاسز ہیں، کوئی شک نہیں، بلنگ بالکل آپ کی بلنگ کا بیڑا غرق ہوا ہوا، یہ بتائیں گے، بیٹھے ہیں اپنا چودھری صاحب کہ اپنا کسی کا بل کسی کو جاتا ہے، کسی کا بل کسی کو جاتا ہے. لیکن جو بجلی چوری ہوتی ہے وہ کون کرتا ہے؟ میں بڑے ادب سے I am being in all humility being very straight and blunt with you and blunt with myself کہ it takes two to tango. یہ حکومت کی جہاں پر اپنا غلطیاں ہیں، جہاں حکومت کی کمزوریاں ہیں، جہاں پر اہلکار ملی بھگت سے اس ملک کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، تو آپ نے اس کو ٹھیک کرنا ہے مل کے کہ یہ فلاں بندہ یہ چوری کر رہا ہے، ہمارے سے کوئی تعلق نہیں، یا فلاں انڈسٹری میں یہ ملی بھگت سے چوری ہو رہی ہے، اس کا ہمارا کوئی سے تعلق نہیں. دیکھیے اب مجھے یہ بتائیے گا کہ جو آپ نئے ٹیکسز کی بات کر رہے ہیں جناب، ٹیکس کی بھرمار ہوگی، ٹھیک کہتے ہیں آپ، لیکن جو ٹیکسز جو لگے ہوئے ہیں جن کو آپ نے مان لیا وہ اگر ادا نہیں کریں گے تو پھر ایڈیشنل ٹیکسیشن اپنا نہیں ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ وہ جو گیپ ہے، یوننگ گیپ، کہ اگر 100 روپیہ اگر آپ نے مانا ہوا کہ ہم نے 100 روپیہ دینا ہے، انڈسٹری نے، کامرس نے، ٹریڈ نے، زراعت نے یا پروفیشنل نے، جنہوں نے بھی 100 کے بجلے اگر 60 روپے آئے گا یا 70 آئے گا تو 30 کہاں سے لے کے آئیں گے؟ آپ کہیں سے تو لانے ہیں. پر آپ نے وہ آپ یہاں پر آپ نوٹ چھاپیں گے یا ٹیکس لگائیں گے؟ تو اس طرح تو دنیا ہم ترقی نہیں کر سکتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ اب بیسک اسٹرکچرل ریفارمز ہمیں لانی ہوں گی. ہمیں اپنا جو ٹیکس نیٹ جو ہے اس کو براڈن کرنا ہوگا، اور یہ قوم مل کر ہمیں سب کو اپنا کرنا ہوگا. اس کے بغیر آپ یہ سمجھیں کہ اوپر سے منو سلوا اترے گا، وہ تو اللہ تعالیٰ ہے، اس کی ذات ہے، وہ جب چاہے وہ کر دے گی، تو اس کی طاقت ہے. لیکن یہ اس کا یہ نام نہیں ہے، ورنہ وہ کیوں کہتا ہے کہ محنت کرو اور محنت کرو محنت کرو. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آج جو میں نے یہ میٹنگ کی ہے اس کی